वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज कराची का एक रोज़ा दौरा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाक नेवी की अमन मश्क का जायज़ा लेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अमन मश्क की इख्तितामी तकरीब से खिताब भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के हमरा वज़ीर आला और गवर्नर सिंध का भी शिरकत का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। वफाकी काबीना ECC के 10 फरवरी के फैसलों की तौसीक करेगी। बिजली के ब्रेक डाउन पर पावर डिवीजन, तोशाखाना पर बैनुल वज़ारती कमेटी अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। काबीना इजलास में सियासी और अमन व अमान की सूरत हाल भी ज़ेर गौर आएगी। कर्ज प्रोग्राम की बहाली के लिए IMF की एक और शर्त पूरी। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का 6 माह के लिए गैस की कीमतों में 124% तक इजाफे का फैसला। गैस सारिफीन से 310 अरब रुपए इजाफी वसूल हो सकेंगे। घरेलू सारिफीन और तंदूरों के लिए गैस की कीमतें बरकरार। PSL 8 का इफ्तिताही टाकरा, दिफाई चैंपियन लाहौर कलंदर्स का फातिहाना आगाज। सनसनीखेज मुकाबले के बाद मुल्तान सुल्तान्स को 1 रन की शिकस्त। लाहौर कलंदर्स ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 6 खिलाड़ियों के नुकसान पर 175 रन बनाए। मुल्तान सुल्तान्स की टीम 174 रन ही बना सकी। PSL 8 का रंगारंग आगाज। मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में रंगो नूर की बरसात। साहिर अली बग्गा और आइमा बेग की शानदार परफॉर्मेंस। शाय गुल, आसिम अजहर और फारिस शफी ने ऑफिशियल सॉन्ग पेश किया। वर्चुअल रियलिटी का भी खूबसूरत मुजाहरा। शानदार आतिशबाजी से रंगो नूर की बरसात। दुबई से मुल्तान पहुंच गए। अगले साल कोयटा और पेशावर भी मैचेस कराएंगे। PCB मैनेजमेंट कमेटी के सरबराह नजम सेठी का PSL 8 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा कि PSL ने अवाम को बहुत असासे दिए। इस साल 21 गैर मुल्की और 10 से ज़ायद मकामी खिलाड़ी डेब्यू करेंगे। PTI की सोच मुल्क के लिए नुकसानदेह है। ये दहशतगर्दों से तो बात कर सकते हैं लेकिन पार्लियामेंट से नहीं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी बरस पड़े। कहा कि ऐसा नहीं हो सकता कि कोई कह दे न खेलूंगा न खेलने दूंगा। मुल्क में माशी और सियासी बहरान है। मुल्क आइन के तहत चलेगा तो तरक्की करेगा। सब जमातों को मुश्तरका एजेंडे पर जमा होना होगा। ज़ाब्ता इखलाक बनाने के लिए सबसे बात करेंगे। जनरल रिटायर्ड बाजवा ने कहा था, यूक्रेन हमले पर रूस की मजम्मत करें। मैंने साबिक आर्मी चीफ को न्यूट्रल रहने का मशवरा दिया तो उन्होंने खुद रूस की मजम्मत कर दी। चेयरमैन PTI इमरान खान का नया इल्ज़ाम। कहा कि अमेरिका के फैसले होंगे तो यही होगा जो इस वक्त हो रहा है। आइन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन कराए जाएं, जबकि हुक्मरान बहाने बना रहे हैं कि पैसे नहीं हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तुर्क सफारत खाने का दौरा। ज़लज़ला से कीमती जानों के ज़िया पर इज़हार अफसोस। कहा मुश्किल घड़ी में तुर्किया के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान से भी इमदादी सामान तुर्किया भिजवाने का सिलसिला जारी है। मुतासरीन की मुकम्मल बहाली तक तुर्क भाइयों से ताउन जारी रखेंगे। तुर्किया के सफ़ीर का वज़ीर-ए-आज़म से ज़ाहिर तशक्कुर। मुश्किल वक्त में भरपूर इमदाद के लिए इक़दामात को सराहा। इमरान नियाज़ी के बयानात से कौम मुसलसल मायूस हो रही है। मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के बावजूद ये अब दोबारा इख्तिदार में आने के लिए बेताब है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की चेयरमैन PTI इमरान खान पर कड़ी तनकीद। कहा कि इनकी झूठ पर मबनी सियासत आए रोज़ आया हो रही है। इमरान खान का इख्तिदार में आना ही रूल ऑफ लॉ की खिलाफ वर्जी था। एक दिन गाली अगले दिन माफ़ी, यही इमरान की सियासत है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का रद्द अमल। कहा कि इमरान खान का दौरे हुकूमत रूल ऑफ लॉ नहीं रूल ऑफ जंगल था। उसने स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और सदर से आइन शिकनी कराई थी। ऐसे फॉरेन एजेंट, चोर, झूठे बहरूपी और मनी लॉन्ड्रर से आज़ादी हासिल करके मुल्क आज़ाद होते हैं।
وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا وزیر اعظم سے عمران خان پر آرٹیکل 6 لگانے کا مطالبہ. کہا کہ عمران خان ایک قومی مجرم ہیں. صدر نے اسمبلی توڑنے کے حکم پر دستخط کر کے اور سابق اسپیکر اسد قیصر نے عمران خان کو بچانے کے لیے آئین توڑا. 17 فروری سے سکھر اور حیدرآباد میں پیپلز بس سروس شروع کی جانے کی خوشخبری. بلاول بھٹو کی ہدایت پر عوام کو ہر ممکن سہولت فراہم کر رہے ہیں. مبینہ آڈیو لیک پر سابق وزیر خزانہ سینیٹر شوکت ترین کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج. IMF مذاکرات کو نقصان پہنچانے کا الزام. شوکت ترین کی سابق وزرائے خزانہ تیمور سلیم جھگڑا اور محسن لغاری سے گفتگو بدنیتی پر مبنی قرار. سپریم کورٹ نے صحافی ارشد شریف قتل از خود نوٹس کیس کی سماعت پہ پیش رفت مسترد کر دی. سربراہ اسپیشل GIT کی سرزنش. فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ پبلک کرنے والوں کے خلاف تحقیقات کا حکم. چیف جسٹس نے کہا کہ کینیا میں وکیل کریں, اپنے قانونی حقوق کی معلومات لیں, حقائق تک پہنچیں. حیدرآباد میں 6ٹھی جماعت کی طالبہ نجی اسکول کی دوسری منزل سے گر کر جاں بحق. اسکول کے رجسٹریشن معطل. واقعہ اسکول انتظامیہ کی غفلت قرار. واقعے کے وقت عملے کے 2 لوگ طالبہ کے قریب تھے. طالبہ کو گرنے سے بچایا جا سکتا تھا. ریجنل ڈائریکٹریٹ نے ابتدائی رپورٹ صوبائی وزیر تعلیم کو ارسال کر دی. غفلت برتنے والے عملے اور اسکول پرنسپل کی برطرفی کی سفارش. کراچی میں شارع نور جہاں ڈی سلوا ٹاؤن میں ہوٹل کے باہر فائرنگ. ایک شخص جاں بحق, لاش اسپتال منتقل. پولیس کا کہنا ہے کہ جاں بحق شخص کی شناخت زاہد کے نام سے ہوئی ہے. واقعے کی تفتیش جاری. لاہور میں CIA پولیس, سول لائنز اور اقبال ٹاؤن کے مبینہ مقابلے. 2 اشتہاری ملزمان گرفتار. ہلاک. شناخت عمر گجر اور سیف رسول کے ناموں سے ہوئی ہے. کراچی میں نبی بخش پولیس کی کارروائی. موٹر سائیکل لفٹنگ میں ملوث 3 ملزمان گرفتار. عزیز بھٹی پولیس کا یونیورسٹی روڈ پر مبینہ مقابلہ. 1 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار. شہر قائد میں ڈاکوؤں کے سامنے پولیس بھی بے بس. 8 تھانہ مبینہ ٹاؤن کے گیٹ پر تعینات کانسٹیبل ملک بشیر کو لوٹ لیا گیا. لاہور کے علاقے کانا میں نجی اسکول سے ٹیچر کو اغوا کر لیا گیا. والد کی مدعیت میں FIR درج. 5 ملزمان نے اسکول میں گھس کر تمام ٹیچرز کے نقاب اتار کے چہرے چیک کیے. جویریہ نامی ٹیچر کو اغوا کر کے فرار ہو گئے. ملزمان کی اسکول میں فائرنگ. کھڑکیوں کے شیشے اور دروازے بھی توڑ ڈالے. معروف مصنف, اداکار, میزبان اور صداکار ضیاء محی الدین کراچی میں سپرد خاک. نماز جنازہ میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت. انہوں نے انگریزی فلموں اور ڈراموں میں بھی صلاحیتوں کا لوہا منوایا. فنون لطیفہ میں خدمات پر ستارہ امتیاز اور ہلال امتیاز سے نوازا گیا. ترکیہ اور شام میں زلزلے سے اموات 37,000 ہو گئیں. 10 لاکھ افراد بے گھر. ترکیہ 31,700 اور شام میں 4,600 افراد جاں بحق ہو چکے. ریسکیو آپریشن جاری. 178 گھنٹے بعد ادیامان سے 6 سالہ بچی کو نکال لیا گیا. پاک فوج کے دستے بھی امدادی کارروائیوں میں مصروف. اور نیوزی لینڈ میں طوفان گیبریل نے تباہی مچا دی. ویلنگٹن میں تیز رفتار ہواؤں اور بارشوں کے باعث نظام زندگی درہم برہم. ہزاروں افراد بجلی سے محروم. لینڈ سلائیڈنگ کے باعث درجنوں سڑکیں بند. ملک بھر میں ایمرجنسی نافذ.